फैजान अशरफिया हुजूर मुमताजुल उलमा। ये तहरीक वहां भी चलाते रहे, यानी हमारी तहरीक में उनके तहरीक में फर्क है। इनकी तहरीक का आलम यह होता था कि जब ये बरतानिया दौरा करने के लिए गए, बरतानिया में 1-2 खानकाहें नहीं कई खानकाह बनाकर आए, और 1-2 मस्जिद नहीं कई मसाजिद वहां बनाकर आए, जहां पर आज भी गैर मुस्लिम अगर सही मानों में आता है तो बड़ा मुतासिर होकर जाता है कि वाकई यहाँ पर मुसलमान कुछ अपने काम को अंजाम दे रहा है। मदरसा का क़याम वहां पर करके आए तो दावत व तबलीग की तहरीक चलाए, तो वो इस कदर मजबूत तहरीक चलाकर गए कि आज उनके बनाए हुए खानकाह पर दूसरे लोग बैठकर भी वो तहरीक चला रहे हैं। आज उनके बनाए हुए मसाजिद में जो सदाए आज़ान बुलंद हो रही है, वहां पर खतीब खुतबा दे रहा है, हजरत ने अपने पसीना बहाकर वहां पर मस्जिदें बनाई हैं। जहां पर मस्जिद बनाने का तसव्वुर कोई नहीं कर सकता था, वहां पर आज़ान दिलवाकर मस्जिद बनाई आपने। ये हमारे करीब में भी आप औरंगी टाउन में भी आप देखिए ऐसे ऐसे मकाम पर कि आप दूसरे लोगों को ले जाना चाहिए, वो नहीं जा सकते, लेकिन मखदूम मशाइख अलैहि रहमा सिर्फ दावत और तबलीग की गरज से वहां जाने के लिए भी तैयार हुए। लोग थकाते थे, थक जाते थे, लेकिन तहरीक का काम जारी रखा तो जारी रखते रह गए। तो आप जिस बुजुर्ग की याद मना रहे हैं वो एक शख्स का नाम नहीं है, वो एक तहरीक का नाम है। आप जिनकी याद में बैठे हैं उनकी याद में सिर्फ ये ना कहिएगा कि सिर्फ साहब हम एक उर्स मना ले और आज की याद उनके बयान को उनके मुतालिक कुछ बयान सुनकर आप चले जाए, बस मुख्तार अशरफ अलैहि रहमा एक शख्स का नाम है। नहीं, ये एक शख्स का नाम नहीं, एक तहरीक का नाम है, और उस तहरीक के मुजाहिद आप हैं कि आप उनके तबलीग के और उनके दावत के मिशन को आप आगे बढ़ाएंगे। क्योंकि देखिए हमारा काम सिर्फ उनके महफिल में बैठकर सुभान अल्लाह और नारे तकबीर और नारे रिसालत हमारा काम नहीं है, बल्कि हम उनकी दावत और तबलीग के फिर हम जिम्मेदार भी बन जाते हैं कि हजरत ने जो दावत और तबलीग की है उसके जिम्मेदार हम हैं। रूहानी एतबार से अगर अल्लाह ने रूहानियत दी है तो इसके जरिए से आप उस काम को अंजाम दीजिए। अल्लाह ने अगर इल्म दिया है तो इल्म के जरिए से इसको प्रचार कीजिए। यही मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी दावत है, और यही तमाम सूफिया किराम की दावत है, और तमाम अल्लाह के नेक बंदों की यही दावत है। तो ये याद रखिए, आज के तकरीर में ये दाव लेकर पैगाम जाइए कि मखदूमुल मशाइख किसी शख्स का नाम नहीं बल्कि एक दावत और तबलीग की तहरीक का नाम है। उसके बाद तहरीकें बनती रही, और अल्हम्दुलिल्लाह हम बड़े फख्र के साथ ये कह सकते हैं कि इतनी तहरीकें बनती रही और बनती अभी भी बन रही हैं। लेकिन उन तहरीकों में जैसे मैंने शुरू में कहा था कि रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जो दावत दी उस दावत का नाम दावत इस्लाम रखा गया। आज एक तहरीक हमारे सामने शरीयत की तहरीक है जो शरीयत के पैगाम को आप तक और हम तक पहुंचाती है। उस तहरीक का नाम भी दावत इस्लामी है। कितना अच्छा नाम है। रसूल करीम अलैहिस्सलाम के इस तहरीक दावत से किस कदर मुनासबत है इसकी, और फिर रूहानी तहरीक आप जब चला रहे उसकी मुनासबत भी आप देखें तो ये हमारे यहाँ इस्लाम की दावत इस तरह दीजिए। मैं आखिर में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस शरीफ जो बुखारी शरीफ में है वो बताता हूँ कि अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम से लेकर आप आए थे। मखदूमुल मशाइख बजाते खुद अपनी ज़ात में एक तहरीक, और ये उनको अपने जद्दे आला से ये तहरीक मिली थी। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये कहते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक मामूल था कि सुबह की नमाज के बाद आप मुक्तदियों की तरफ टेक लगाकर बैठ जाया करते थे, और रात में चाहे आप ख्वाब देखते तो उस ख्वाब को बयान करते, या कोई सहाबी कोई ख्वाब देखते तो वो ख्वाब बयान करते, सरकार उसकी ताबीर बयान करते थे। तो एक सुबह रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम टेक लगाकर बैठे थे। कहा आज रात मैंने ख्वाब देखा है, मैं तुमको अपना ख्वाब मैं तुम सबको बता रहा हूं। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम बताते हैं कि रात मैंने ये ख्वाब देखा कि कुछ फरिश्ते मेरे पास आए और आकर वो 2 हिस्से में बट गए। एक हिस्सा मेरे सरहाने तल पहुंच गया, दूसरा हिस्सा मेरे पायताने तल आ गया। एक ग्रुप उनमें से कहने लगे कि इनकी मिसाल या इनकी बात बताओ, दूसरे कहने लगे ये तो सो रहे हैं, अगर मैं बताऊंगा या कुछ कहूंगा भी तो इनको क्या मालूम। कुछ फरिश्ते कहने लगे कि नहीं,
کہ ان کا دل جو ہے ابھی بھی جاگ رہا ہے، آنکھیں تو سو رہی ہے لیکن دل جاگ رہا ہے۔ والعین نائمۃ والقلب یقظان، آنکھ ان کی سو رہی ہے لیکن دل جاگ رہا ہے۔ کہنے لگے کہ پھر ان کی مثال دو، مثال دینے لگے۔ مثال جب دینے لگے تو یہ کہنے لگے کہ دیکھو ان کی مثال ایسے ہے کہ ایک شخص مکان بناتا ہے، مکان بنانے کے بعد دسترخوان اس پر لگا دیتا ہے، اس کے بعد ایک دعوت دینے والے کو باہر بھیجتا ہے کہ جاؤ لوگوں کو دعوت دے دے کر بلاؤ۔ اب جب دعوت دے دے کر وہ بلانے لگتا ہے تو جو لوگ ان کی دعوت پر لبیک کہتے ہیں تو وہ اس دسترخوان پر آئے گا اور کھانا بھی کھائے گا، مزے بھی کرے گا، لیکن جو اس دعوت دینے والے کے دعوت پر لبیک نہ کہے وہ دسترخوان پر نہیں آئے گا اور وہ نہیں کھائے گا۔ یہ وہ کہنے لگے۔ پھر دوسرے فرشتے کہنے لگے کہ اس کی تعبیر کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ اولوہا، اس کی تعبیر بتاؤ کہ کیا ہے یہ خواب کی۔ کہا کہ اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جنت بنائے، جنت میں طرح طرح کے جو ہے نعمتیں موجود ہیں، پھر اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو داعی بنا کر دنیا میں بھیجا کہ میرے محبوب دنیا میں جاؤ، لوگوں کو دعوت دو۔ میں نے جنت میں طرح طرح کی نعمتیں پیدا کی ان کے لیے، طرح طرح کے انعام ان کے لیے ہم نے جنت میں بنائے، آپ جا کر دعوت دیجئے۔ اب ان کے دعوت پر جو لوگ لبیک کہہ دیں گے وہ جنت میں آ کر کھائیں گے، اور ان کی دعوت پر جو لوگ لبیک نہیں کہیں گے وہ دسترخوان پہ نہیں آئیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ میں بیدار ہو گیا۔ اس کے بعد سرکار صحابہ کو یہ بیان کرنے کے بعد کہتے ہیں کہ تم نے تعویل بھی سن لی، اب یہ سن لو میری طرف سے جملہ، میں تمہارے درمیان وجہ امتیاز ہوں، وَمُحَمَّدٌ فَرَقٌ بَيْنَ النَّاسِ۔ یہ ہیں سرکار نے فرمایا کہ جانتے ہو کہ میں تمہارے درمیان وجہ امتیاز ہوں، کہ جو مجھے مانے گا، میری اطاعت کرے گا، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت سے کھائے گا، اور جو میری اطاعت نہیں کرے گا، مجھے نہیں مانے گا، وہ اللہ تعالیٰ کے دسترخوان سے نہیں کھائے گا۔ سرکار کا جملہ سن لیجئے، سرکار کا کیا جملہ تھا؟ جو میری اطاعت کرے گا، جو مجھے مانے گا، وہ اس دسترخوان سے کھائے گا پیے گا، جو مجھے نہیں مانے گا، میری اطاعت نہیں کرے گا، وہ دسترخوان سے نہیں کھائے پیے گا۔ مطلب بالکل آپ سمجھ گئے، جو اللہ اللہ کرتا رہے مجھے نہ مانے اسے دسترخوان سے نہیں دیا جائے گا کھانے، جو لاکھ رات بھر اللہ کو یاد کرتا رہے، جو ساری رات اللہ تعالیٰ کی یاد میں گزارتے، جو اپنی تحریک توحید کے نام پر کرتے، جماعت الدعوت کے نام پر ہی کیوں نہ کرتے۔ یہ دیکھیے سرکار کا یہ جملہ یہی تو میں بتانا چاہتا تھا کہ دنیا میں بہت ساری تحریکیں ملیں گی، دنیا میں بہت ساری تنظیمیں ملیں گی، دعوت و تبلیغ کے نام پر آپ کو یہ تحریکیں ملیں گی، جو تحریک کا کہنا یہ ہوگا کہ ہم اللہ کی طرف بلاتے ہیں، وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم